आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी 2025 के इंतजामात का जायजा लेने के लिए आईसीसी का 2 रुकनी वक्त कराची पहुंच गया है। उन्हें नहीं पसंद आया स्टैंडर्ड, स्कोर बोर्ड उनको नहीं पसंद आया, स्पेक्टेटर्स का जो सिटिंग एरिया है वो उनको नहीं पसंद आया। ठीक है, 3 मेजर चीजें उनको नहीं पसंद आई। कराची वालों से बंदा क्या शिकवा करे कि वो मैच नहीं देखने आते पीएसएल के, ये इस घटा टोकन दे रहे में वो देखने आएंगे हैं। भारत के लेवल का कोई ग्राउंड तो बना लो, उनको बुलाना है, दुनिया की सबसे बड़ी टीम को बुलाना है तो उनके काबिल तो कर लो अपने ग्राउंड्स को। इस वक्त तो मेरे और उस्मान को हमें ठुड्डे पड़ते हैं जाते हुए, वहां पे जब ग्राउंड में चले जाए पता चले ऊपर वाली सीढ़ी से लुढ़क के बंदा नीचे आता रहे। आईसीसी ने पाकिस्तान के जो स्टेडियम्स है ना, उन सब के सब स्टेडियम्स को रिजेक्ट कर दिया है कि भाई साहब फिलहाल आपकी जो स्टेडियम्स की हालत है ना, ये आईसीसी का कोई भी इवेंट जो आप होस्ट करने के काबिल नहीं है। ये सिर्फ जो अब आईसीसी ने कराची के स्टेडियम का दौरा किया, अभी लाहौर, रावलपिंडी और मुल्तान के स्टेडियम का दौरा करना बाकी। ऑनेस्टली स्पीकिंग, आपके मैदान इस काबिल नहीं है कि आप उसके ऊपर एक इंटरनेशनल टूर्नामेंट, एक वर्ल्ड का लेवल का टूर्नामेंट जिसमें दुनिया की 8 जो टॉप रैंक टीम है वो आ रही है, आप उन टीमों को होस्ट कर सकें। दुनिया चांद पे पहुंच गई है और ये लोग अभी स्टेडियम नहीं बना सके। आपका इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत पुअर है, आपके पास प्रॉपर सीट्स इंस्टॉल्ड नहीं है, आपके पास कैपेसिटी कितनी है जी, पिंडी का स्टेडियम जो है उसकी कैपेसिटी देख लें कितनी है जी, 20,000 के करीब टोटल कैपेसिटी है। ठीक है, आप क्या कामयाबी हासिल करेंगे? वो पीएसएल में आपको ने लाहौर का जो कदाफी स्टेडियम है उसका तो हाल देख ही लिया था ना, पेंट उड़ा हुआ था, ये वो सारे मसाइल। वो पैसे क्यों नहीं लगाते हो भाई? जो लोग इतने सालों से नहीं कर पाए पैसे होने के बावजूद, अब तो पैसे भी नहीं है, अब आईएमएफ से मांगने हैं क्या? सबसे बड़ा सवाल यह है। लेकिन अगर अभी नहीं बन पाते, ये रीजन बनता है चैंपियन ट्रॉफी का हाइब्रिड मॉडल पे होने का, तो फिर जो है वो पीसीबी का इससे बड़ा फेलियर कोई नहीं होगा और इससे बड़ी लानत कोई नहीं होगी। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड बहुत ज्यादा परेशान है कि क्या चैंपियन ट्रॉफी अब पाकिस्तान में हो रही है नहीं हो रही, क्या आईसीसी की नाराजगी की वजह से चैंपियन ट्रॉफी खतरे में पड़ गई, और सबसे बड़ी बात कि आईसीसी का जो डेलीगेशन है वो किस बात को लेकर नाराज है। अब तो बहुत मुश्किल में पड़ता हुआ नजर आ रहा है। भारत को लाने का क्या मतलब, वो तो बात दूसरी तरफ है। मुझे तो नहीं लगता कि जो है वो दूसरी जो टीमें इंटरनेशनल टीमें इन हालात में वो भी आना पसंद करें। तो 2025 में चैंपियंस ट्रॉफी पाकिस्तान में होने की संभावना जताई जा रही थी और इसी के लिए आईसीसी का एक डेलीगेशन स्टेडियम और दूसरी तैयारियां देखने के लिए विजिट करता है और विजिट करते ही उनके होश उड़ जाते हैं कि 50 साल पुराने यहाँ स्टेडियम बने हुए हैं, 50 साल पुराना इंफ्रास्ट्रक्चर है और उसके ऊपर किस तरीके से एक वर्ल्ड क्लास इवेंट होस्ट कर पाएगा पाकिस्तान। आईसीसी को ये पाकिस्तान की सबसे बड़ी कमी इस समय नजर आ रही है, क्योंकि चैंपियंस ट्रॉफी इन स्टेडियम में इन हालातों में होती नजर आ नहीं रही। पाकिस्तान के पास जब पैसे थे उस समय भी पाकिस्तान ने क्रिकेट इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर ध्यान नहीं दिया। उस समय अगर क्रिकेट इंफ्रास्ट्रक्चर बना लेते तो इस तरीके के इवेंट होस्ट होने में, इस तरीके के इवेंट। आईसीसी का डेलीगेशन जो पाकिस्तान आया था चैंपियन ट्रॉफी की तैयारियों के हवाले से, वो शदीद नाराज है, इंतहाई गुस्सा है पीसीबी पे, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड पे, और पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड बहुत ज्यादा परेशान है कि क्या चैंपियन ट्रॉफी अब पाकिस्तान में हो रही है नहीं हो रही, क्या आईसीसी की नाराजगी की वजह से चैंपियन ट्रॉफी खतरे में पड़ गई। और ये बड़ा डिसअपॉइंटिंग है, बड़ा परेशान कुन है। आईसीसी का डेलीगेशन यहाँ पे तैयारियां देखने आया था और तैयारियां क्या हो रही हैं जी, उनको बताया जा रहा है हम ये करेंगे, हम वो करेंगे, हम फ्लांग ग्राउंड को अपग्रेड करेंगे, हम फ्लांग ग्राउंड को अपग्रेड करेंगे। तो उनकी जानिब से सबसे इंपॉर्टेंट जो सवाल पूछा गया है वो यही है कि मियां 2 साल पहले से आपको पता है कि आपके यहाँ चैंपियंस ट्रॉफी होनी, यानी कब के आपको चैंपियंस ट्रॉफी के राइट्स मिले हुए हैं एक किस्म के, यानी हमने बता दिया कि चैंपियंस ट्रॉफी 2025 में आपके पास होगी। तो इतने अरसे में आपने किया क्या है वो बताएं हमें। यानी अब तो सर पे आन ठहरी चैंपियंस ट्रॉफी, सर पे आन ठहरी। कितने महीने बाकी हैं जी चैंपियंस ट्रॉफी में? 1 साल से कम अर्सा चैंपियंस ट्रॉफी में बाकी है और आप हमें अभी प्लान्स बता रहे हैं अपने कि जी हम कराची का स्टेडियम उसको ऐसे करेंगे, फिर लाहौर के स्टेडियम को ऐसे करेंगे, फिर पिंडी के स्टेडियम को ऐसे करेंगे। भाई ये अभी आप करेंगे तो इतने अरसे में क्या कर लेंगे आप? ऑनेस्टली स्पीकिंग, आपके मैदान इस काबिल नहीं है कि आप उसके ऊपर एक इंटरनेशनल टूर्नामेंट, एक वर्ल्ड का लेवल का टूर्नामेंट जिसमें दुनिया की 8 जो टॉप रैंक टीम है वो आ रही है, आप उन टीमों को होस्ट कर सकें। आपका इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत पुअर है, आपके पास प्रॉपर सीट्स इंस्टॉल्ड नहीं है, आपके पास कैपेसिटी कितनी है जी? आप क्या सबसे बड़ा स्टेडियम कराची का स्टेडियम है, वो भी आप देख लें, उसकी छतें देख लें, टपक रही होती हैं। ठीक है, वहां पे बारिश का क्या सीन है, वहां पे दूसरे मामला आपके पास आपकी प्रॉपरली इक्विप्ड नहीं है आप एक इंटरनेशनल टूर्नामेंट करवाने के। और तो क्रिकेट को तो आपने गुल्ली डंडे का खेल बनाया हुआ है और उसके बाद आप कह रहे हैं कि आप स्टिल आप एग्जिस्ट करते हैं एज अ बोर्ड और आप दुनिया को बताना चाहते हैं कि हम लोगों को होस्ट करना चाह रहे हैं, हम इंटरनेशनल टीम्स को होस्ट करना चाह रहे हैं। और फिर हमारे डिस्कशन कोई साफी ये नहीं पूछता
کہ سر ہم جو چیمپئنز ٹرافی ہے ہمارے سر کے اوپر آئی ہوئی ہے, ہمارے گراؤنڈوں کی کوئی ڈیولپمنٹ نہیں ہوئی, کوئی امپروومنٹ نہیں ہوئی. صحافی بھی سوال پوچھتے ہیں آپ کا کیا خیال ہے, بھارت پاکستان آ جائے گا, روکیں گے چیمپئنز ٹرافی پاکستان میں ہوگی, انڈیا بھی پاکستان آئے گا, سارے آئیں گے, ہمیں کیا گھبرانے کی ضرورت. ارے بھائی پہلے آپ نیپال کو تو بلانے کی ہمت کر لو. آپ کے اسٹیڈیم تو یقین کریں گلی محلے کے اسٹیڈیم جیسے بنے ہوئے, یہ حالات بنے ہوئے. آپ کے اپنے لوگ کہتے ہیں کہ چھتوں کے اوپر سفیدیاں تک نہیں ہوئی, مذاق بنا ہوا کہ آپ ڈرون شاٹس لینے جوگے نہیں ہیں. تو بھائی یہ اس حالت میں ان لوگوں کو جب آپ پلانز بتا رہے ہیں, جب آپ کو ان کو ایگزیکیوشن دکھانی تھی, اس وقت میں اب آپ ان کو پلانز بتا رہے ہیں کہ ہم یہ کریں گے وہ کریں گے, تو وہ دے وڈ بی ڈاؤٹ فل کہ بھائی 8-10 مہینے میں یہ کیسے کر لیں گے. وہ تو ویسے ہی ہمارے اوپر ڈاؤٹ فل رہتے ہیں کہ اگر 2 سال میں بھی ہوتا تو وہ ڈاؤٹ فل انہوں نے رہنا تھا, لیکن اب 8-10 مہینے میں ہم کیسے کر لیں گے, یہ ان کی ناراضگی بالکل واجب ہے, بالکل جائز ہے اور بنتی ہے. اور یہ نااہلی ہے پاکستان کی جو ایڈمنسٹریشن ہے, پاکستان کی کرکٹ بورڈ ہے, اس کی جو ایڈمنسٹریشن ہے, سب کی نااہلی ہے. یہی آ رہی ہے کہ انڈیا کو آئی سی سی فورس نہیں کرے گا کہ وہ پاکستان کا وزٹ کرے فار چیمپئن ٹرافی, تو وہ تو ویسے ہی فورس نہیں کرنے جا رہے. اوپر سے تو آپ بھائی بھارت کے لیول کا کوئی گراؤنڈ تو بنا لو, ان کو بلانا ہے, دنیا کی سب سے بڑی ٹیم کو بلانا ہے, تو ان کے قابل تو کر لو اپنے گراؤنڈز کو. کروانے میں پاکستان کو سمسیا نہیں آتی, لیکن آج تو پاکستان کے پاس پیسے بھی نہیں ہیں. $1 ارب کے پاکستان اس سمے IMF چرن پکڑے ہوئے ہے, تو مشکل نظر آ رہا ہے کہ پاکستان میں چیمپئنز ٹرافی ہو پائے گی اس انفراسٹرکچر کے ساتھ. ICC کی جو ٹیم آئی ہے, ICC کے اس ڈیلیگیشن نے پاکستان میں اسٹیڈیم کے حالات دیکھے, اور اسٹیڈیم کے حالات دیکھے انہوں نے کہا ہے تم سے نہ ہو پائے گا پاکستان, ہمیں تمہارے لچھن بالکل بھی ٹھیک نہیں لگ رہی ہیں. ایسے میں پاکستان جو ضد لگائے بیٹھا ہے کہ ہم نے چیمپئنز ٹرافی ہوسٹ کرنی ہے, کون سی ٹیم یہاں آئے گی اور کون سی ٹیم یہاں کھیلے گی, یہ اس سمے سب سے سسپینس کا وشے بنا ہوا ہے. کیونکہ اس سچویشن میں اس انفراسٹرکچر کے ساتھ, جہاں انفراسٹرکچر اور جنرل سی جو سویدھا ہوتی ہے اس میں بھی جب کمی دیکھنے کو مل رہی ہے, تو آپ سیفٹی کی کیا ہی امید کر سکتے ہیں. ایسے میں جہاں اتنی شانتی رہتی ہے پاکستان میں, آپ اگر شانتی کے انسیڈنٹ ان کے کاؤنٹ کرنے لگ جاؤ گے تو ابھی تک 100 کروس کر چکا ہے یہ آنکڑا شانتی جو ایکٹیویٹیز ہے ان کی. ایسے میں ICC کے لیے بہت ہی مشکل ہو پائے گا پاکستان سے کنونس ہو جانا کہ بھیا چیمپئنز ٹرافی ہم یہی ہوسٹ کریں گے. اور اس کے بعد جب انہوں نے یہ انفراسٹرکچر دیکھا ہے, یہ سویدھائیں دیکھی ہے, جہاں اسٹیڈیم میں کرسیاں نہیں ہے, شیڈ نہیں لگے ہوئے, اور جنرل سی جو سویدھائیں ہوتی ہے جیسے کھانا پینا ہوتا ہے, اس کی بھی کافی شکایتیں آ رہی ہے پاکستان اسٹیڈیم سے, اور جو انفراسٹرکچر ہے وہ تو بھول ہی جاؤ. تو پھر جو گنے چنے ان کے کچھ اسٹیڈیم ہیں ان کو بھی مجھے لگتا ہے کہ ICC ریجیکٹ کرنے والی ہے. کسی بھی حالات میں چیمپئنز ٹرافی کے لیے پاکستان ایک اچت جگہ نہیں ہے. پاکستان کے اسٹیڈیم سے بہتر اسٹیڈیم اس سمے اس ریجن میں موجود ہے جہاں کی چیمپئنز ٹرافی اچھے سے کی جا سکتی ہے. ایسے میں پاکستان کو دیکھنا ہوگا کہ وہ چیمپئنز ٹرافی یہاں کروائے گا یا پھر ICC چیمپئنز ٹرافی کی ہوسٹنگ پاکستان سے چھین کے کسی اور امریکہ کو دے سکتا ہے, یا پھر کوئی اور کنٹری ICC پکڑ سکتا ہے جسے چیمپئنز ٹرافی کی ہوسٹنگ دے دی جائے, تاکہ اتنا بڑا ایونٹ سیفلی سرکشا کی درشٹی سے بھی اور اس ورلڈ کلاس ایونٹ کی عزت رکھنے کے لیے ایک اچھی جگہ پر ہو پائے. اور اگر پاکستان چاہتا ہے کہ وہ چیمپئنز ٹرافی کو ہوسٹ کرے لیکن میچ کہیں اور ہو جائے, پھر یہ اچھی سچویشن نہیں ہوگی, کیونکہ پاکستان ایونچولی چیمپئنز ٹرافی ہوسٹ کر کے بہت سارا نقصان کر سکتا ہے BCCI کا. تو ایسے میں اگر چیمپئنز ٹرافی پاکستان ہی ہوسٹ کرتا ہے, پاکستان میں ہونی چاہیے چیمپئنز ٹرافی, کوئی سمسیا نہیں ہے, لیکن بھارت کی ٹیم نہیں جانی چاہیے پاکستان میں. اور اگر پاکستان سے چیمپئنز ٹرافی لے لی جاتی ہے تو پھر مڈل ایسٹ میں چیمپئنز ٹرافی ہو سکتی ہے, یا پھر سری لنکا میں بھی چیمپئنز ٹرافی ہو سکتی ہے. سری لنکا کو یہ چیمپئنز ٹرافی کی ہوسٹنگ دی جا سکتی ہے, بنگلہ دیش کو دی جا سکتی ہے, ان کنٹریز کو آرام سے دی جا سکتی ہے, کیونکہ یہاں پاکستان کے کمپیریزن میں حالات ٹھیک ہیں, اور یہاں پاکستان کے کمپیریزن میں اسٹیڈیم بھی اچھی کوالٹی کے مل جائیں گے. ہم نے ایشیا کپ میں دیکھا تھا کہ سری لنکا میں اتنے شاندار اسٹیڈیم بنے ہوئے ہیں کہ وہاں چیمپئنز ٹرافی جیسا ایونٹ آرام سے ہوسٹ کیا جا سکتا ہے. دوستوں چیمپئنز ٹرافی پاکستان میں ہونی چاہیے یا نہیں ہونی چاہیے, اس پر اپنی رائے کمنٹ سیکشن میں ضرور لکھیے گا. ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کریں, اگر آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا چینل کو ضرور سے سبسکرائب کریں, بیل کے آئکن پر کلک کریں تاکہ آپ کو اگلے ویڈیو کی نوٹیفیکیشن سب سے پہلے